अस्सलाम वालेकुम। आज के फर्स्ट एडिटोरियल में हम स्टडी करेंगे कैबिनेट चेंजेस के बारे में कि पहले मिनिस्ट्रियल पोर्टफोलियोज कौन से मिनिस्टर्स के पास थे और अब रीशफल करके ये पोर्टफोलियोज किन मिनिस्टर्स को दे दिए गए हैं और पीटीआई ने ये जो रीशफलिंग की है ये कितनी मर्तबा कर चुकी है। नेक्स्ट एडिटोरियल हमारा है ब्लॉकिंग सोशल मीडिया के बारे में कि गवर्नमेंट को राइट है कि वो ब्लॉक कर सके सोशल मीडिया साइट्स को, या क्या ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के खिलाफ वर्जी होगी कि ब्लॉक करना सोशल मीडिया को। नेक्स्ट एडिटोरियल हमारा है पीजेंट राइट्स इन सिंध। हम स्पेसिफिकली जानते हैं कि सिंध बहुत रिच है और बहुत कंटिन्यूअस है अपनी लेजिस्लेशन के बारे में, लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन किस हद तक है इसके बारे में हम देखेंगे। और हम देखेंगे कि सिंध वुमेन एग्रीकल्चर वर्क्स एक्ट जो कि दिसंबर 2019 में पास हुआ था उस पर कितनी इम्प्लीमेंटेशन हुई है, और सिंध बॉन्डेड लेबर सिस्टम एबोलिशन एक्ट जो है उस पर कितना वर्कआउट हुआ है। इसके अलावा जो आज के एडिटोरियल्स हैं ये बहुत ज़्यादा रिच हैं वो कैब में, तो जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग हैं वो येलो कलर में दे दिए गए हैं एंड नेक्स्ट इडियम्स भी हाईलाइट कर दिए गए हैं। ग्रीन कलर में फैक्ट्स एंड फिगर का बता दिया गया है एंड ब्लू कलर में डिस्कोर्स मार्कर्स को हाईलाइट कर दिया गया है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल से जो कि है मोर कैबिनेट चेंजेस। तो देखते हैं कि इसमें क्या है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान ने, उन्होंने क्या किया है, हैज़ रीशफल्ड हिज कैबिनेट। उन्होंने अपनी कैबिनेट को रीशफल कर दिया है, चेंज कर दिया है यट अगेन, एक मर्तबा फिर से, इन व्हाट इज ऑब्वियसली एन अनदर अटेम्प्ट टू शोर अप हिज गवर्नमेंट्स परफॉर्मेंस। तो यकीनन ये एक और काविश है अपनी हुकूमत की कारकर्दगी को बेहतर बनाने की। शोर अप का मतलब होता है टू सपोर्ट और हेल्प आउट करना। शोर के साथ अप लग रहा है, इस तरह से आप देखते जाएं कि ये आपको प्रेपोजिशन में भी हेल्प आउट कर सकते हैं। इट इज ऑफ कोर्स द प्राइम मिनिस्टर्स प्रेरोगेटिव। ये यकीनन प्राइम मिनिस्टर का हक है, राइट है, प्रिविलेज है। ये तमाम मीनिंग्स हैं प्रेरोगेटिव के। क्या उसका हक है? टू ब्रिंग इन, ब्रिंग के साथ यहाँ पे इन लग रहा है कि वो ब्रिंग इन करें न्यू पीपल, नए लोगों को ले आए इन द कैबिनेट में, एंड रोटेट द एग्जिस्टिंग वंस इफ ही फील्स दैट दे आर नॉट परफॉर्मिंग। और जो पहले से मौजूद हैं उनको रोटेट करें, उनका तबादला करें अगर वो कारकर्दगी शो नहीं कर रहे। यहाँ पे आप देख रहे हैं डबल कॉमास पंक्चुएशन की एक टाइप है जो फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक नहीं कर रही। बट चेंजेस विद सच फ्रीक्वेंसी, लेकिन ये जो तब्दीलियां इतनी जल्दी से हो रही हैं इन की मिनिस्ट्रीज, और वो भी जो कि ऐसी मिनिस्ट्रीज हैं जो कि बहुत बुनियादी हैं, शुड आल्सो बी ए कॉज ऑफ कंसर्न। कॉज ऑफ कंसर्न हमारे पास ईडियम है, इसका मतलब है कि ये हमारे पास एक रीजन है कि हम एंक्शियस फील करें, हम थोड़ा सा घबरा लें। फिनांस इज आर्गुएबली द मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री। जो फिनांस की मिनिस्ट्री है ये सबसे ज्यादा अहम मिनिस्ट्री है। आर्गुएबली जब हम यूज करते हैं तो हम किसी ओपिनियन को क्वालिफाई कर रहे होते हैं या उस पर फोकस कर रहे होते हैं। इसको आप कह सकते हैं पॉसिबली, फिजिबली। ये बहुत अहम मिनिस्ट्री है इन द फेडरल गवर्नमेंट में, एंड फिक्सिंग द इकोनॉमी दैट द पीटीआई क्लेम्स वाज ब्रोकन व्हेन इट इनहेरिटेड इट इन 2018। और इकोनॉमी को फिक्स करने का जो दावा किया था, क्योंकि ये ब्रेक हो चुकी थी, और ये दावा किया था जब पीटीआई गवर्नमेंट में आई थी 2018 में। इसका मतलब है दैट न्यू गवर्नमेंट शुड हैव हैड द क्लैरिटी टू परस्यू ए कंसिस्टेंट लाइन ऑफ पॉलिसी। शुड हैव हैड मतलब गवर्नमेंट को बिल्कुल क्लियर होना चाहिए था कि उन्होंने नई लाइन ऑफ पॉलिसी को किस तरह जारी करना है। 4 फिनांस मिनिस्टर्स इन लेस देन 3 years गिव द इम्प्रेशन। 4 फिनांस मिनिस्टर वो भी 3 साल के कलील अरसे में ये इम्प्रेशन दे रहे हैं कि पीटीआई गवर्नमेंट कंटिन्यूज टू एक्सपेरिमेंट विद ए सोल्यूशन, कि वो जो हल है मसाइल के उनके साथ तजर्बे करती आ रही है, करना चाह रही है। 4 फिनांस मिनिस्टर कौन थे? सबसे पहले असद उमर थे, उसके बाद हफीज शेख को फिनांस मिनिस्टर बनाया गया, उसके बाद ये पोर्टफोलियो बहुत ही कम अरसे के लिए नमाज अजहर को दे दिया गया, और उसके बाद जो रिसेंट शौकत तरीन को फिनांस मिनिस्ट्री दे दी गई है। What compounds this confusion is the fact that the government has not bothered to explain why the previous ministers were removed.
لیکن سب سے پریشان کن بات یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بودر ہی نہیں کیا، مطلب کہ انہوں نے یہ محسوس ہی نہیں کیا، یہ پریشانی ہی اپنے سر نہیں لی کہ وہ ایکسپلین کریں کہ انہوں نے پچھلے فینانس منسٹرز کو کیوں اپنے عہدے سے ہٹا دیا تھا۔ اسد عمر واز دی اکانومی سیزار جی ایمپرر ہوتا تھا کسی دور میں رشیا کا، اور یہ ایک ڈکٹیٹر ہوتا تھا سب سے اعلیٰ عہدے پہ۔ تو اسد عمر کو کہا جاتا تھا کہ یہ اکنامی کے سیزار ہیں آف دا پی ٹی آئی کے ڈیورنگ دا اپوزیشن دیر، جب وہ اپوزیشن میں تھی، اینڈ اٹ واز ہز اکنامک ورلڈ ویو، اور یہ ان کا اکنامک نظریہ تھا، اینڈ پالیسی پرسکرپشن، اور انہی کی پالیسی تھی دیٹ کانسٹیٹیوٹڈ دا پی ٹی آئی ایجنڈا، جس نے پی ٹی آئی کا مین ایجنڈا بنایا۔ وائی واز دین ہی ریموو، پھر ان کو کیوں ریموو کر دیا گیا ایز فینانس منسٹر کے عہدے سے ود ان ریلیٹیولی شارٹ پیریڈ، بہت ہی قلیل عرصے میں۔ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں کوسچن مارک ہے، پنکچویشن کی ایک اور ٹائپ ہے۔ An explanation by PTI leadership would have at least made it clear، اگر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے ایک وضاحت دی ہوتی تو اس نے اس کو مزید واضح کیا ہوتا کہ what his mistake was، کہ ان کی کیا غلطی تھی، and how the party intended to correct the mistake، اور پارٹی اس جو غلطی تھی اس کو کس طرح سے ٹھیک کرنا چاہتی تھی۔ without any such elaboration، آپ دیکھ رہے ہیں سینٹینس اگین سٹارٹ ہو رہا ہے ڈسکورس مارکر کے ساتھ۔ He was put to pasture، put to pasture ہمارے پاس ایک انفارمل فریزر ورب ہے جس کا مطلب ہوتا ہے to make someone retire، ان کو ریٹائر کر دیا گیا، ہٹا دیا گیا۔ اینڈ حفیظ شیخ، اور حفیظ شیخ جو کہ ایک ٹیکنوکریٹ تھے اور ان کے پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی لنک نہیں تھے، کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھی پارٹی کی پالیسی پلاننگ میں، ان کو انڈکٹ کر دیا گیا، لگا دیا گیا۔ When Mr. Sheikh was fired، جب مسٹر شیخ کو فائر کیا گیا، again there was no explanation، پھر بھی کوئی وضاحت نہیں دی گئی، given other than a feeble one، اور وہ جو ایک وضاحت دی گئی وہ بہت ہی فیبل تھی، ویک تھی، کمزور تھی۔ کیا تھی؟ that he had failed to control inflation، کہ وہ مہنگائی پر قابو نہیں پا سکے۔ if any explanation has come about where the PTI's economic performance has gone، اور اگر اس طرح کی کوئی بھی وضاحت آتی کہ جو پی ٹی آئی کی اکنامک کارکردگی تھی وہ کہاں پہ غلط ہوئی، اور کا مطلب ہوتا ہے رانگ ہونا یا انکریکٹ ہونا۔ اٹ ہیز ان فیکٹ کم فرام شوکت ترین، تو یہ جی شوکت ترین نے کہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ڈبل کاماز ہیں، اگین پنکچویشن کی ایسی ٹائپ جو فلو آف سینٹینس کو بریک نہیں کر رہی۔ دا نیو فینانس منسٹر، تو انہوں نے اب کیا کہا ہے ہم دیکھتے ہیں۔ ان این انٹرویو ارلیئر دس منتھ، انٹرویو دیتے ہوئے اس مہینے کے اوائل میں، he had stated that PTI had pursued a flawed policy، انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے ایک ایسی پالیسی اپنائی ہے جس میں بہت سارے فلاز تھے، کمیاں تھیں، since it came to power، جب سے یہ حکومت میں آئی ہے۔ in other words، again ایک ڈسکورس مارکر، مسٹر ترین indicted his two predecessors، مسٹر ترین نے الزام لگایا ہے، indicted کا مطلب ہوتا ہے فارملی ایکیوز کیا ہے، اپنے سے جو پہلے تھے predecessors تھے، جو اپنے سے پہلے فینانس منسٹر تھے۔ سملرلی اگین ہمارے پاس ڈسکورس مارکر ہے، ریپیٹڈ منسٹریل چینجز، یہ ریپیٹڈ جو منسٹری میں چینجز ہوتی آ رہی ہیں ان امپورٹنٹ منسٹریز، خصوصاً جو کہ بہت اہم منسٹریز ہیں جیسا کہ پاور ہے، انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ ہے، اور اکنامک افیئرز ہے۔ یہ ہمیں کیا سجیسٹ کر رہی ہیں کہ جو پی ٹی آئی لیڈرشپ ہے یہ سٹیل انشور، ابھی بھی غیر یقینی ہے آف واٹ از ریئلی وانٹس، کہ یہ کیا چاہتی ہے ٹو اچیو ان ٹرمز آف اسپیسیفک ڈیلیوریبلز، جو کہ اسپیسیفک منسٹرز ہیں ان سے کیا ڈیلیور کروانا چاہتی ہے۔ فواد چودھری جو ہیں فار انسٹنس ایک ڈسکورس مارکر ہے، اگین ڈبل کاماز بھی ہیں یہاں پہ، فلو آف سینٹینس کو بریک نہیں کر رہے، بیوٹیفیکیشن کو بھی انہینس کر رہے ہیں۔ واز ڈیلیورنگ اے ڈیسنٹ پرفارمنس، ان کی کارکردگی بہت بہترین تھی ایز اے انفارمیشن منسٹر۔ شروع کے جو ابتدائی دن تھے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے، کوئی ایکسپلینیشن نہیں دی گئی کہ ان کو کیوں ہٹا دیا گیا جلدی میں، ہیسٹ کا مطلب ہوتا ہے جلدی میں۔ Neither has the government cared to explain why he has been brought back، نہ ہی گورنمنٹ نے یہ ایکسپلین کرنے کی زحمت کی ہے کہ ان کو واپس کیوں لایا گیا ہے انفارمیشن منسٹر کے طور پہ دوبارہ۔ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ فواد چودھری تھے، ان کے بعد فردوس عاشق اوان کو لگا دیا گیا، ان کو ہٹانے کے بعد شبلی فراز کو لگا دیا گیا، اب ان کو دوبارہ ہٹا کے فواد چودھری کو لگا دیا گیا ہے۔ تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فورتھ چینج ہے۔ سچ امپیٹوس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس طرح کی امپلسیو یا ریش یا ریکلیس یا کوئک ڈیسیجن کرنا وداؤٹ تھنکنگ کے میکس فار
बैड ऑप्टिक्स, मेक्स फॉर बैड ऑप्टिक्स का क्या मतलब होता है कि ये एक्टिविटीज दैट कुड क्रिएट बैड पब्लिसिटी, तो ये बैड ओपिनियन जा सकती है पीटीआई की। एंड एक्सेंचुएट्स द परसेप्शन, एक्सेंचुएट का मतलब होता है पॉइंट अप करता है या अंडरलाइन करता है इस ख्याल को, परसेप्शन को, कि पीटीआई जो लीडरशिप है ये अभी तक गैर यकीनी है अपने आप पे, इवन एट दिस स्टेज, इस स्टेज पे आके भी जो कि इनके 5 ईयर टर्म की लास्ट 2 ईयर्स चल रहे हैं। दिस आल्सो सेंड्स एम्बिगुअस सिग्नल्स, एम्बिगुअस का मतलब होता है मुबहम, अनक्लियर सिग्नल, ये अनक्लियर सिग्नल भेज रही है ब्यूरोक्रेसी को भी, जो कि इससे सपोज किया जाता है कि वो गवर्नमेंट के जो एजेंडा है उसको इम्प्लीमेंट करेगी। तो यहाँ पे लास्ट में ऑथर ने सजेशन दी है, द पीटीआई गवर्नमेंट नीड्स टू सेटल डाउन टू ए कंसिस्टेंट वे ऑफ गवर्निंग। पीटीआई गवर्नमेंट को अब जरूरत है कि वो एक जो गवर्निंग का कंसिस्टेंट वे है उसको अपनाए। इट इज अबाउट टाइम, ये भी एक फ्रेजल वर्ब है, ये इसलिए यूज होता है कि अब वक्त आ गया है कि इसको हैपन हो जाना चाहिए, इसको रोनमा हो जाना चाहिए। जो हमारा नेक्स्ट एडिटोरियल है वो है अबाउट ब्लॉकिंग सोशल मीडिया फॉर 4 आवर्स दिस वीक। 4 घंटों के लिए इस हफ्ते क्या हुआ था। ऑल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इन द कंट्री वर शट डाउन, तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बंद कर दिए गए थे। डबल कॉमास हैं अगेन। ए मेयर द गवर्नमेंट सेड वाज नेसेसरी अहेड ऑफ क्लैंप डाउन, गवर्नमेंट ने कहा कि ये एक ऐसी जरूरत थी कि जो कि क्लैंप डाउन से पहले जरूरी थी। क्लैंप डाउन होता है किसी को सप्रेस कर देना, स्टॉप कर देना। वो क्या, किसको क्लैंप डाउन करना था, किस पे क्रैक डाउन करना था, वो था वायलेंट टीएलपी सपोर्टर्स पे। तरीके लब्बैक पाकिस्तान के जो तशद्दुद पसंद सपोर्टर थे उन पे फ्राइडे को ऐसा किया गया और 4 घंटों के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स बंद कर दिए गए। सक्सेसिव गवर्नमेंट्स, एक के बाद दीगरे जो गवर्नमेंट्स आती रही हैं, उन्होंने ब्लॉक किया है मोबाइल नेटवर्क्स को और प्लेटफॉर्म्स को, जैसा कि टिकटॉक, फेसबुक और यूट्यूब, मुख्तलिफ मौकों पे माजी में भी। बट दिस ब्लैंकेट फ्रीजिंग मतलब कि ओवरऑल फ्रीज कर देना, बंद कर देना ऑफ ऑल इंटरनेट बेस्ड कम्युनिकेशन, इंटरनेट बेस्ड कम्युनिकेशन को एप्लीकेशन इज अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसा वाकया जो माजी में रोनमा ना हुआ हो। विदाउट प्रियर नोटिस, किसी भी पहले नोटिस के बिना गवर्नमेंट ने प्रिवेंट किया है, रोक दिया है मिलियंस, जो लाखों थे यूजर्स को जो ये प्लेटफॉर्म यूज कर दिए गए थे इस नाम पे कि वो मेंटेन कर रहे हैं पब्लिक ऑर्डर एंड सेफ्टी को। डैश पंक्चुएशन टाइप की ऐसी एक किस्म है जो कि फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक कर देती है। ए स्टेप दैट बोर्ड्स बैडली, बोर्ड्स का मतलब होता है प्रिडिक्ट करता है या प्रोफेसी बताता है, फोरटेल करता है, बुरी फोरकास्ट करता है कि जो फ्यूचर है इंटरनेट फ्रीडम्स का उसको खतरा है, और जो कि बहुत ही ज्यादा अनअनाउंस्ड है। और आर्बिट्रेरी जो बैन्स होते हैं वो लूम्स करते हैं। आर्बिट्रेरी होता है जो कि अनजस्टली होता है, और लूम्स का मतलब होता है जो कि रूनुमा होते हैं या कम इनटू साइट आ रहे हैं, इस तरह के बैन्स। जो नेगेटिव इफेक्ट है इस तरह के बैन का हैव नॉट बीन लॉस्ट ऑन द गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट के ऊपर जाएगा। आफ्टर द क्लैम्प डाउन, इस तरह के क्रैक डाउन के बाद इंटीरियर मिनिस्टर जो शेख रशीद थे उन्होंने माफी मांगी है पाकिस्तानी सिटीजन से इस इनकन्वीनियंस की जो गवर्नमेंट के स्टेप की वजह से हुई है आवाम को। और उन्होंने ये भी कहा है कि had essential as violent protests were feared, कि ये जरूरी था क्योंकि तशद्दुद पसंद जो एहतजाज थे उनका खतरा था। ताहम उनकी जो ये माफी है वो कुछ भी चेंज नहीं करती, क्योंकि इस तरह का जो नेकेड डिस्प्ले आया है, ये जो बरहना मुजाहरा हुआ है स्टेट की जानिब से कि उनमें ये सलाहियत है कि वो ब्लॉक कर सकते हैं सोशल मीडिया को और इंटरनेट को कभी भी। इफ एनीथिंग, अगेन हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर है, आगे आप देख सकते हैं डबल कॉमास हैं, पंक्चुएशन एक टाइप है। इट हैज शोन दैट इन द फ्यूचर, अगर इस तरह का फ्यूचर में दोबारा किया गया किसी भी प्रोटेस्ट कैंपेन पर या डेमोन्स्ट्रेशन पर किसी भी मेन स्ट्रीम ग्रुप की जानिब से, तो इस तरह का जो ड्रैकोनियन स्टेप है, ड्रैकोनियन स्टेप क्या होता है जी, लॉज और रूल्स होते हैं दैट आर रियली हार्श, जो बहुत सख्त होते हैं या रिप्रेसिव होते हैं। तो पब्लिक सेफ्टी के नाम पे इस तरह का ड्रैकोनियन स्टेप फ्यूचर में कभी भी लिया जा सकता है। फॉर लार्ज स्केल पब्लिक प्रोटेस्ट वेयर वायलेंस इज ऑलवेज पॉसिबिलिटी, लार्ज स्केल पे जो पब्लिक प्रोटेस्ट होते हैं डबल कॉमास में उन्होंने ये बताया है कि वहां पे तशद्दुद एक चांस होता है रुनुमा होने का। सच बैन हैज सेट ए डार्क एंड डेंजरस प्रेसिडेंट, इस तरह के बैन ने एक बहुत ही तारीक और खतरनाक प्रेसिडेंट सेट कर दिया है, इस तरह का मतलब वाकया सेट कर दिया है या इस तरह की
لیگلائزیشن اس کو کر دی ہے جو کہ فیوچر گورنمنٹس بھی امپلیمنٹ کر سکتی ہیں. تو اسٹیٹ کو اس سے زیادہ ایک افیکٹو اسٹریٹجی اپلائی کرنی چاہیے ڈیل کرنے کے لیے اس طرح کی سچویشنز کے ساتھ, اور ہینڈل کرنا چاہیے اس طرح کی سچویشن کو اسٹرانگ لا انفورسمنٹ میکانزم کے ذریعے. سٹیزنز کو, شہریوں کو محروم کر دینا, ڈیپرائیو کر دینا ان کے بنیادی حق ہے جو کہ کمیونیکیشن کا, اس سے یہ ڈیموکریٹک نارمز کے خلاف ہے, اور اس کو صرف اسی وقت کنسیڈر کیا جانا چاہیے جب بہت ہی زیادہ خطرہ ہو کسی دہشت گرد حملے کا. تو اپنے جو ان کے ایکشنز سے ان کو گورنمنٹ نے کیا قرار دیا ہے, نیسیسری ایول. نیسیسری ایول ہوتا ہے ایول دیٹ سم ون بلیوز مسٹ بی ڈن اور ایکسیپٹڈ. تو اس طرح کے پبلک آرڈر کے لیے انہوں نے اس کو نیسیسری ایول قرار دیا ہے, اور اسٹیٹ نے انوٹنگلی مطلب انکنونشنلی ایڈمٹ کر لیا ہے اپنی جو ان کی ناکامیابی ہے. وداؤٹ انوٹنگ کا مطلب ہوتا ہے وداؤٹ بینگ اویئر یا انٹینشنلی. The Interior Minister's promise that this would not happen again. انٹیریئر منسٹر نے یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا, یہ کافی نہیں ہے, اسپیشلی جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریپیڈلی فریڈم ہے وہ ہمارے کنٹری میں وہ ایروڈ ہو رہا ہے, مٹ رہا ہے, ختم ہو رہا ہے, یا اسکریپ ڈاؤن ہو رہا ہے, گرائنڈ ڈاؤن ہو رہا ہے. Attempts by the government to criminalize criticism, اس میں آ گیا ہے کہ گورنمنٹ نے اٹیمپٹ کی ہے کرٹیسزم کو کرمنلائز کرنے کی, بلاک کی ہے ایکسیس جو ڈفرینٹ پلیٹ فارمز تھے سوشل میڈیا ان کی طرف, اور انہوں نے اتھارٹیز کو یہ بھی پاور دے دی ہے کہ وہ سویپ کر دیں, سویپنگ پاور دی ہے کہ وہ سرویلنس کریں. یہ ایک بہت زیادہ حقائق ہیں جو کہ فریڈم کو کرب کر رہی ہیں. ڈیجیٹل رائٹ ایکٹیویسٹ جو ہیں ان کا کہنا ہے, اور انہوں نے تنقید بھی کی ہے کہ جو سوشل میڈیا رولز ہیں وہ فریم کیے گئے ہیں انڈر پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ جو کہ 2016 میں پاس ہوا تھا, اس کو پیکا بھی بولتے ہیں. تو ہم نے کل اسٹڈی کیا تھا ایکٹ اگینسٹ وومنس ہراسمنٹ, وہ 2010 میں پاس ہوا تھا, تھرو وچ دا گورنمنٹ کین بلاک اینڈ ریموو کنٹینٹ اٹ ڈیمز unlawful. اور اس جو ایکٹ ہے اس کے تحت گورنمنٹ بلاک کر سکتی ہے یا ریموو کر سکتی ہے کنٹینٹ, یہ بہت ہی unlawful ہے. with all these signs of the government desire to control the conversation on these platform, تو گورنمنٹ کی یہ خواہش ہے کہ وہ کنورسیشن کو, جو بات چیت ہے اس کو کنٹرول کرے ان پلیٹ فارم پہ. اور جو پاسٹ ویک میں بلینکٹ بین ہوا ہے, مطلب کہ فل آن کمپلیٹ بین ہوا ہے, یہ ایک اور ہمارے لیے ریمائنڈر ہے کہ جو گورنمنٹ ہے اپنا مسل جو ہے سینسرشپ کا اس کو فلیکس کر رہی ہے, اس کو مزید بینڈ کر رہی ہے. جو ہمارا لاسٹ ایڈیٹوریل ہے وہ ہے اباؤٹ جو پیزنٹس ہیں جو کہ فارمرز ہیں جن کے پاس بہت ہی کم ایریا ہے, رقبہ ہے, ان کو ہم پیزنٹس بولتے ہیں, ان کے کیا حقوق ہیں سندھ میں. تو ایک سیمینار ہیلڈ ہوا ہے نواب شاہ میں ریسنٹلی, جو سندھ کی ہیومن رائٹس کمیشن ہے اینڈ ہیری ویلفیئر ایسوسیشن ہے, انہوں نے ری ایٹریٹ کیا ہے, اس بات پہ زور دیا ہے, دوبارہ اس کو بیان کیا ہے. کس بات کو, ایک جو کمپلینٹ تھی جو کہ بہت ہی عام تھی اور کافی لمبے عرصے سے چلی آ رہی تھی کہ جو ہیومن رائٹس ہیں اور جو کوالٹی آف دی لائف ہے صوبے میں, یہاں پہ ہمارے پاس پنکچویشن مارک ہے, اس کو کولن بولتے ہیں, کولن پریویس سینٹینس کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے. یہاں پہ انہوں نے ایک چھوٹی سی بات یہ بھی کی ہے کہ پروگریسو لیجسلیشن کے باوجود, پروگریسو کا مطلب ہوتا ہے کانٹینیوس یا انکریزنگ گروئنگ قانون سازی کے باوجود جو سندھ ہے وہ سفر کر رہا ہے ان لاز کی جو امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی, اس کی لیک آف امپلیمنٹیشن ہے. تو جی نیکسٹ کیا ہے, دس یارننگ چارج, مطلب یہ کہ جو انکریزڈ یا ویری لارج ڈفرینس ہے گورننس کا, یہ اس کا بھی تجربہ کیا گیا ہے موسٹ کینلی ان رورل ایریاز, موسٹ انٹینسیولی جو دیکھا گیا ہے اس کو وہ دیہاتی ایریوں میں دیکھا گیا ہے, ویئر بیسک لیبر رائٹس, جہاں پہ بنیادی جو مزدوری کے حقوق ہیں وہ کیا ہیں جی, منیمم ویج ہے, سیف ورکنگ کنڈیشنز ہیں, اور گارنٹیڈ پے لیو ہے, ڈبل ڈیشز ہیں, فلو آف سینٹینس کو بریک کریں گی. فار ورکرز, وہ جو بیسک رائٹس ہیں وہ ورکرز کے لیے اور جو پیزنٹس کے لیے ہیں وہ ایلوسیو رہتے ہیں. ایلوسیو کا مطلب ہوتا ہے ڈیفیکلٹ ٹو فائنڈ, کیچ اور اچیو. ڈسپائٹ دا پیسج آف سندھ وومن ایگریکلچر ورکرز ایکٹ ان دسمبر 2019, تو اس باوجود اس کے کہ سندھ وومن ایگریکلچر ورکر ایکٹ پاس کیا گیا تھا 2019 میں, اور اس کو ہیل کیا گیا تھا کہ یہ بہت بڑا مائل سٹون ہے, اچیومنٹ ہے جو کہ دیہاتی خواتین ورکرز ہیں ان کے لیے, لیکن ہمیں کوئی بھی ایویڈنس نہیں ملا جو کہ یہ سجیسٹ کرے کہ یہ جو میئرز لی گئی تھی, یہ جو قانون پاس کیا گیا تھا, اس کو امپلیمنٹ بھی کیا گیا ہے. nor has there been any substantive change. substantive change کا مطلب ہوتا ہے
कि कोई भी फर्म या बुनियादी चेंज देखने में नहीं आई ग्राउंड रियलिटीज पे, जो कि एक सिंध हाई कोर्ट ने बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट दी थी, वो भी 2019 में थे। डबल कॉमास हैं अगेन, अब देख सकते हैं वो क्या थी जजमेंट के। अपहोल्ड किया जाए जो अनपेड वर्कर्स हैं सिंध टीनेसी एक्ट के तहत, उनको उनकी प्रोहिबिट किया जाए कि कोई भी अनपेड वर्कर नहीं होगा। तो इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया था उन्होंने एक अमेंडमेंट को, एंड उन्होंने रूलिंग दे दी थी कि ये जो जुरिस्डिक्शन है ये जुडिशरी के अंदर फॉल करती है, एग्जीक्यूटिव के अंदर फॉल नहीं करती। इसी तरह से सिंध बॉन्डेड लेबर सिस्टम अबोलिशन एक्ट 2015 में पास किया गया था, इज लिटिल मोर देन ए पेपर टाइगर। पेपर टाइगर का लफ्ज चाइनीज से लिया गया है, इसका मतलब होता है समथिंग और समवन that claims or appears to be powerful or threatening but is actually ineffective। तो ये जो पेपर टाइगर साबित हुए हैं ये तमाम जो कानून साजियां हुई हैं, क्योंकि इनकी कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, और मॉडर्न डे स्लेवरी है, जो जदीद दौर की गुलामी है, वो अभी तक बहुत ज्यादा प्रिवलेंट है, आम है, स्पेशली सिंध के खित्ते में। थ्रू ए कम्बिनेशन ऑफ इनडिफरेंस एंड कल्यूजन, इनडिफरेंस का मतलब होता है हमारे पास लैक ऑफ इंटरेस्ट, कंसर्न और सिंपैथी, मतलब के बगैर किसी हमदर्दी के, और कल्यूजन का मतलब होता है कंस्पिरेसी के साथ साथ कोई भी आप साजिश के आप कह लें, इसके साथ साथ प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और जो उसके अदर आर्म्स हैं उन्होंने एबेट किया है। एबेट मतलब होता है एड करना, हेल्प करना। किसको एबेट किया है जी? जो इलीट है वहाँ की, लैंडेड इलीट, जो बहुत बड़े जो हैं लैंडेड ओनर्स हैं, उनकी रेजिस्टेंस को उन्होंने जो रेजिस्टेंट क्या की थी फॉर्मलाइजेशन करने में और डॉक्यूमेंटेशन करने में, ये जो रूरल वर्कफोर्स थी उसको, इस साइकिल को जो ह्यूमन सफरिंग का है उसको ब्रेक करने के लिए जिस चीज की जरूरत है वो हमें है प्रोग्रेसिव रिटोरिक के बियॉन्ड जाना होगा। प्रोग्रेसिव हमने पढ़ा, इसका मतलब होता है कंटिन्यूअस, रिटोरिक का मतलब होता है बयानबाजी के आगे जाना होगा, और हमको ऑनर करना होगा अपनी जो हमने कमिटमेंट्स की थी लाखों लोगों को प्रोटेक्ट करने की, स्पेशली जो कि वुल्नरेबल सिटीजन हैं, ऐसे सिटीजन, ऐसे शहरी जो कि एट रिस्क हैं। ओनली ए जेन्युइन एंगेजमेंट विद दीज स्टेक होल्डर्स, इन स्टेक होल्डर्स के साथ एक हकीकी एंगेजमेंट की जरूरत है, जिसमें क्या शामिल हो जाएगा जी? मैकेनिज्म के इम्प्लीमेंटेशन का, कानून साजी के, रिपोर्टिंग का और रिव्यू करने का, इन गैप्स को और शॉर्ट कमिंग्स को जो कि स्टार्ट कर सकती हैं रीड्रेस करने में, रेक्टिफाई करने में या करेक्ट करने में। ये जो डिकेड्स ऑफ क्रुएल्टी, जो दहाइयों से जालमाना रवैया जारी है, जो सिंध गवर्नमेंट है इसको एंगेज करना होगा पॉजिटिवली तौर पे ह्यूमन राइट्स बॉडीज के साथ एंड जो पीजेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ, और एक वाजे मैसेज से भेजना होगा कि कोई भी नो मैटर हाउ पावरफुल और इन्फ्लुएंशियल, जितना भी ताकतवर या असरअंदाज क्यों ना हो, कैन डिप्राइव एनी इंडिविजुअल ऑफ देयर राइट्स, किसी भी इंसान को उसके हकूक से महरूम नहीं कर सकता। ये जी ब्रीफ एनालिसिस था आज के 18 अप्रैल को शाये होने वाले एडिटोरियल्स के बारे में। हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करके आप डेली अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।